वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वला यख़ाफ़ून लव्वामतल लाइम ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाहि युअतीहि मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रअयतु रब्बी अला सूरतिश शबाब औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या जद्दल हसन वल हुसैन। दोस्ताने ग्रामी अल कदर अहबाब, सबसे पहले तमाम देखने वालों, सुनने वालों, मुअज़्ज़ज़ मोहतरम मोहतशम सामईन हज़रात को मेरी तरफ से सलाम। हज़रात ग्रामी, अल्लाह पाक कुरान के अंदर ऐलान फरमाता है कि और किसी मलामत करने वाले की मलामत का अंदेशा ना करें। ये अल्लाह का फ़ज़ल है, जिसे चाहे दे, और अल्लाह वुसअत इल्म वाला है। दोस्तान गिरामी, गोया अल्लाह कुरान की आयत के अंदर ऐलान फरमाता है कि किसी मलामत करने वाले की मलामत का अंदेशा ना करें। ये अल्लाह का फ़ज़ल है। गोया अल्लाह ने अपने नबियों की, अपने रसूलों की तौहीन और बेअदबी में उनकी इज़्ज़त रखी है, क्योंकि जितना भी लोग उनके ख़िलाफ़ बातें करेंगे, उनकी मलामत करेंगे, तो अल्लाह उनके मर्तबे को और बुलंद कर रहा होता है। इसी तरह अवलिया अल्लाह के भी दो अवलिया की किस्में हैं। एक अहलुत तकवीम रिजालुल गैब और कुतुबे मदार हैं, और दूसरे कुतुबे इरशाद हैं। मतलब कुतुबे मराद से और कुतुबे इरशाद से मराद ये है, जो कुतुबे इरशाद हैं वो बशरीयत हैं, मतलब शरीयत के अंदर रहकर वो जो है तो लोगों के तज़किया नफ्स करते हैं। और जो कुतुबे मदार हैं उन्होंने अपनी मलामत की हुई होती है। खुफिया तौर पर वो जो है तो लोगों की रहनुमाई करते हैं, इस्लाह करते हैं। जिस तरह पुलिस के अंदर एक पुलिस होती है, बज़ाहिर वर्दी के अंदर हमें नज़र आती है, और एक इस तरह की खुफिया पुलिस होती है जो कहीं कोई झाड़ू लगा रहा होगा, कहीं जूते पॉलिश कर रहा होगा, कोई किसी काम के अंदर होगा पुलिस वाला, लेकिन खुफिया तौर पर जब वो किसी को नज़र आ जाए फिर उसकी ट्रांसफ़र हो जाती है, भाई बस ये काम का नहीं रहा, लोगों को पता चल गया। तो इसी तरह कुतुबे इरशाद और कुतुबे मदार के अंदर फ़र्क है कि कोई सरेआम कर रहे हैं और कोई छुप के इस्लाह कर रहे हैं। तो हज़रत सही सहेली सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह, जब आप दुनिया से आपने पर्दा फरमाया तो 3 दिन तक आपका जनाजा नहीं पढ़ाया गया, और आपने पहले से ही मौलाना इसहाक से ये कहा हुआ था कि मौलवी साहब आपने मेरा जनाजा पढ़ाना है, मेरा जनाजा 3 दिन तक कोई नहीं पढ़ाएगा। वजह क्या बनी? बज़ाहिर आपने दाढ़ी नहीं रखी हुई थी, बज़ाहिर आपकी नमाजों की कोई गवाही नहीं थी। तो इस तरह जब हज़रत सैयद सही सहेली सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह का जनाजा पढ़ाया गया, तो फिर क्या देखा, जब आपके जो है ना कफन को आपके चेहरा अक़दस से हटाया गया तो देखा आपकी जो है तो दाढ़ी पूरी थी। तो सुन्नत के मुताबिक आपकी दाढ़ी मुबारक पूरी थी। अब वजह क्या हुई कि दुनिया के अंदर रहते हुए उन्होंने कई हज़ारों हिंदुओं को कलमा पढ़ाकर मुसलमान किया, ईसाइयों को मुसलमान किया, जो गैर मुस्लिम से उनको कलमा पढ़ाया। अगर बज़ाहिर बंदा दाढ़ी रख कर, जुल्फ़ें रख कर, अमामा बांध कर, शरीयत का पाबंद होकर इतना काम नहीं कर सकता जितना काम इन्होंने शरीयत को जो है पैसे पुष्ट तो नहीं डाला, लेकिन छुप कर बज़ाहिर महसूस ये नहीं हो रहा था कि ये शरीयत के अंदर चल रहे हैं, लेकिन इतना काम कर दिया। वजह ये है कि ये कुतुबे मदार हैं, छुप कर इस्लाह करने वाले हैं, और एक कुतुबे इरशाद हैं। आइए मैं आपको इनकी भी एक बात सुना दूं कि एक अल्लाह के वली हैं
कुतुब इरशाद सिलसिले से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, उनका एक दोस्त है, वो अपनी बीवी उनके पास छोड़ के चला गया कि आप जो है तो ये आपके पास रहेगी, मुझे और किसी के ऊपर यकीन नहीं है, तो आपके पास ये रहेगी जब तक मैं काम के सिलसिले में बाहर जा रहा हूँ, वापस आऊँगा तो फिर ले जाऊँगा। तो हज़रत साहब ने फरमाया ठीक है, अंदर रख के चले जाएं ज़नान खाना में। तो वो उनके पास छोड़ के चला गया। एक दिन हज़रत साहब ने अपनी बेगम को, अपनी ज़ोजा को आवाज़ लगाई कि मुझे पानी दें, तो वो कह रही है मैं आटा गूंद रही हूँ। उन्होंने उसी उनकी दोस्त की जो है तो बेगम है, उससे कहा पानी दें हज़रत साहब को। वो चली गई पानी लेकर। उसने नकाब भी किया हुआ था, बिल्कुल पर्दे के अंदर खातून थी, लेकिन हाथ से जब पानी पकड़ाया तो वो हाथ नंगा था और हज़रत साहब की जो है तो निगाह उसके हाथ के ऊपर पड़ गई। तो उनके जहन के अंदर फौरन यकायक ख्याल आ गया कि या खुदा, इसका हाथ इतना खूबसूरत है तो इसका चेहरा कितना खूबसूरत होगा। तो जो है ना, सारी फ़कीरी सल्ब हो गई इसी ख्याल की बिना पर, जो इसने सोचा कि हाथ इतना खूबसूरत है तो चेहरा कितना खूबसूरत होगा। फ़कीरी सल्ब हो गई। तो वो अब किसी को बता भी नहीं सकते, अल्लाह के वली हैं। वो निकल गए जो है तो दीगर औलियाए कराम के पास अपने मसले का हल ढूंढने के लिए। उन्हें उनका जो मसला है उसका हल कोई नहीं दे सकता। तो एक वली के पास गए, उन्होंने उन्हें बताया कि फ़लाँ मकाम के ऊपर जो है तो रिजालुल गैब अहले तकवीम कुतुब मदार आदमी हैं, उनके पास चले जाएं, वो वली अल्लाह हैं, जो है ना वो आपका ये मसला हल कर देंगे। जब वो उधर पहुंचते हैं तो जाके देखते हैं कि उन्होंने एक शराब की बोतल रखी हुई है और प्याले के अंदर डाल के वो भी पी रहे हैं। एक छोकरा साथ बैठाया हुआ है, उसको भी बोसे दे रहे हैं, कभी उसको चूंटी काट रहे हैं। तो वो वापस आ गया, आके उन हज़रत साहब से कहता है भाई वो जिनके पास मैं तो गया हूँ, ना उनकी दाढ़ी है और ना उनकी जुल्फ़ें हैं, ना कोई टोपी है, ना मामा है, और एक तरफ वो लूंडा बैठाया हुआ है, उसके साथ कभी उसको काट रहे हैं, कभी उसको जो है तो बोसा दे रहे हैं, और कभी वो शराब उन्होंने रखी है वो पी रहे हैं। कोई सही एड्रेस दें, ये तो मुझे गलत एड्रेस पे भेजा है। फिर उन्होंने कहा बिल्कुल सही एड्रेस है, वही आदमी आपका मसला हल कर सकता है। फिर वापस गए, उन्होंने दम करके पानी पिलाया। जब पानी पिया ना तो उनकी वापस सारी फ़कीरी वापस आ गई। रात को आए, आके सो गए और ख्याल करते हैं, सोचते हैं कि भाई मैंने तो सिर्फ इतना ख्याल किया था कि इसका हाथ इतना खूबसूरत है, चेहरा कितना खूबसूरत होगा, मेरी फ़कीरी चली गई। अब ये बंदा सरेआम इस तरह की काम कर रहा है, इसकी फ़कीरी इसी के पास है। वापस आ गए दूसरे दिन, जाके सवाल किया, मैंने तो आपको मान लिया है, लेकिन ये सवाल करना ज़रूरी समझता हूँ कि मैंने सिर्फ इतना सोचा था तो मेरी फ़कीरी सारी ख़त्म हो गई। तो आप तो सरेआम कर रहे हैं लेकिन आपकी फ़कीरी नहीं जा रही, तो मुझे तो और ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो गया आपका प्याला पीने से दम किया हुआ। तो वो कहते हैं हमने ये सब कुछ इसीलिए रखा हुआ है, ये जो बोतल है इसके अंदर शराब की बोतल है, इसके अंदर है पानी साफ़ सुथरा, और ये जो छोकरा तुम्हें नज़र आ रहा है बज़ाहिर ये मेरा बेटा है, हकीकी बेटा। हमने ये इसीलिए किया हुआ है कि कोई अपनी औरत हमारे पास छोड़ के ना चला जाए। तो इसलिए अहले तकवीम, रिजालुल गैब, कुतुब मदार, औलिया अल्लाह जो हैं ये अपने आप को छुपाते हैं, ज़ाहिर नहीं करते, और जो कुतुब इरशाद हैं वो अपने आप को ज़ाहिर करके काम करते हैं। आइए ज़रा हज़रत सखी जमाल मुजर्रद जो है तो मलामती सिलसिले के दूसरे नंबर के पेशवा हैं, आपकी बात आपके समातों की नज़र के आपके साथ एक औरत लग गई और आपका पीछा नहीं छोड़ रही है, आपकी आशिक हो गई, अब गलत काम के लिए उन्हें कह रही है। हज़रत साहब भाग गए वहाँ से। ये रिजालुल गैब अहले तकवीम कुतुब मदार अल्लाह के वली हैं, वो वहाँ से भाग गए और दूर जाके आग जलाई, उसके पास बैठ गए और हाथ उठा दिए। वो औरत फिर पीछे पहुँच गई, हाथ उठा दिए, या अल्लाह जो है तो मेरे जो है तो ये इस ओलिये को बदल दे ताकि ये मुझे पहचान ना पाए। तो जब आमीन कह रही थी कि इतने में उनकी दाढ़ी भी गायब हो गई, जुल्फ़े भी गायब हो गई, हर चीज़ गायब। तो वो औरत उन्हें पहचान ना सकी। तो मैं आपको आखिरी बात
بتا کے آپ سے اجازت چاہوں گا کہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے سادات پاک کا جو ہے تو ادب کیا تھا، اللہ نے پھر آپ کو ولایت عطا فرمائی تھی۔ ایک سید زادے کا صرف احترام کیا تھا، انہوں نے سید زادے کی داڑھی مونچھیں نہیں دیکھی، زلفیں نہیں دیکھی، صرف سید زادے نے کان میں یہ کہا تھا کہ بھائی میرے گھر کے اندر میری جوان بیٹیاں ہیں اور بچے ہیں، بھوکے ہیں، کھانے کے لیے کچھ نہیں۔ تو جنید سرکاری سطح پر وہ کشتیاں کرنے والا پہلوان تھا، تو اس نے اپنی جو ہے تو ملامت کی، وہ سید زادے کے آگے گر گئے، 3 مرتبہ وہ گرے، تو اللہ نے انہیں پھر ولایت عطا فرما دی، اور خواب کے اندر حضور کا دیدار بھی ہوا کہ تو نے میرے بچے کے ساتھ اتنا ہمدردی کی اور میرے بچے کی جو ہے تو عزت نفس کا خیال رکھا ہے۔ 11ویں والے پیر آپ جنہیں کہتے ہیں عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ جو ہیں تو 7ویں پشت پہ آ کے آپ کے مریدین کے مرید ہیں۔ حضرت عبد القادر جیلانی، حضرت جنید بغدادی کو جو ہے تو عزت ملی، وجہ یہی تھی کہ آپ نے ایک سید زادے کا احترام کیا۔ تو جنید بغدادی کے خواب میں حضور پاک سید کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آتے ہیں، آ کے کہتے ہیں جنید، عیسائیوں کا ایک پادری ان کے گرجے میں میری توہین کر رہا ہے، بے ادبی کر رہا ہے، گستاخی کر رہا ہے، تو جا اولیاء بدلنے کا حکم دیا، داڑھی ختم کر دی، گلے کے اندر گھانی ڈال دی، اور جنید بغدادی عیسائیوں کے محلے کی طرف چل پڑے، ان کے گھر کی طرف چل پڑے۔ تو جب وہاں جا کے پہنچے تو کوئی پہچان نہیں سکتا، سلیم گلے کے اندر ہے، اور کوئی انہیں یہ پہچان نہیں سکتا کہ بھائی یہ اللہ کا ولی ہے یا یہ عیسائیوں کا پادری ہے۔ پہچان ختم، پادری بن کے چلے گئے، بیٹھے رہے۔ تو اب جب وہ جا کے بیٹھے تو وہ عیسائیوں کا پادری حضور کی جو توہین کرنے والا ہے، اس کی زبان رکنا شروع ہو جاتی ہے، بات کرتا ہے لیکن بات کلیئر ہوتی نہیں۔ پھر اس نے کہا بھائی کون ہے آدمی جو آ کے بیٹھا ہے، میں رسول اللہ کی گستاخی کر رہا ہوں لیکن اب وہ ہو نہیں رہی، کلیئر نہیں گستاخی ہو رہی۔ تو پھر حضرت جنید بغدادی نے ہاتھ کھڑا کیا، اگر بظاہر داڑھی بچا سکتی ہے، زلفیں بچا سکتی ہیں، تو پھر کسی علم کو خواب کے اندر حضور آ جاتے اور کہہ دیتے، لیکن نہیں، انہیں پتا تھا کہ ہمارا حکم ماننے والا کون ہے، ہم سے محبت کرنے والا کون ہے، تو انہیں ہی خواب کے اندر دیدار کروایا۔ پھر وہ جا کے تو حضور کی ناموس کی حفاظت بھی کر رہے ہیں۔ تو اس ویڈیو کا ریئسل جو جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ اہل اللہ 2 قسم کے ہیں، ایک رجال الغیب اور اہل تقویم خطب مدار لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو چھپایا ہوتا ہے، دنیا کی محبتیں ختم، اللہ کے ساتھ محبت ہے، دنیا کی جو رنگتیں ان کے اندر اپنے آپ کو نہیں سمایا ہوا، ان سے باہر نکال کر رب العالمین کی محبت کو دل کے اندر سما بسا رکھا ہوا ہے۔ تو اس لیے داڑھی، زلفیں، یہ رجال الغیب لوگوں کو جو تو وہ نہیں رکھتے۔ یہ قطب ارشاد جو لوگ ہیں وہ بظاہر داڑھی بھی ہوتی ہے، ان کی زلفیں بھی ہوتی ہیں، تو وہ سرعام جو ہے تو دین کا کام کرتے ہیں، اور رجال الغیب قطب مدار چھپ کے کرتے ہیں۔ جس طرح یہ پولیس کی آپ یہ مثال دے دوں کہ پولیس والے جو ہیں تو ان کے اندر جو ہے تو 2 قسم کے ہوتے ہیں، ایک سرعام کرنے والی ہے اور ایک چھپ کے کرنے والی ہے۔ تو یہ وہ والی فورس ہے حضور کی۔ اب دیکھیے حضور نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ یہ بات لازمی آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آج کے یہ مثال اس طرح بنتی تو نہیں ہے، معاذ اللہ معاف کرے، آج کے اس زمانے کا وزیر اعظم گویا نواز شریف کا بھائی شہباز شریف ہے، عمران خان ہے، زرداری ہے، کوئی ہے، فضل الرحمان ہے، اس کے دروازے پر جو ہے تو ایک سیکورٹی گارڈ کھڑا ہوگا، اور وہ اگر اس کے خلاف کوئی بادشاہ سے ملنے کے لیے جا رہا ہے، اس کے خلاف بات کرے گا تو یقین مانیے وہ اسے اندر نہیں جانے دے گا۔ وجہ یہی بنے گی کہ اس نے اس کی شکل کے خلاف باتیں کر لی ہیں، وہ اب اسے اندر نہیں جانے دے گا، گیٹ کھول کے اندر نہیں جانے دے گا۔ اب بتائیے کہ جو دروازہ علم کا دروازہ ہو، لکڑی کا نہیں، لوہے کا دروازہ نہیں، سنگ مرمر کا دروازہ نہیں، علم کا دروازہ، اس دروازے کے جو دربان ہیں اور اس دروازے پر سیکورٹی گارڈ ہیں،
اگر آپ ان کی شکلوں پہ باتیں کریں گے تو پھر فیض حاصل نہیں کر سکتے، علم حاصل نہیں کر سکتے۔ مسلم شریف کے اندر یہ حدیث موجود ہے، حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان خلق آدم من صورت، کہ میں نے آدم کو اپنی صورت کے ساتھ تخلیق کیا، اپنی صورت جیسا بنایا ہے۔ تو اب ابن آدم کے چہرے کے اوپر تھپڑ مارنے کا حکم نہیں، وجہ یہی ہے کہ اللہ کی صورت ہے۔ تو اب دوسری جگہ سر الاسرار کے اندر غوث اعظم حضرت عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ جو ہے تو بندے کے چہرے کے اوپر تھپڑ مارنے کا حکم بخاری شریف میں ہے کہ نہیں ہے، اس وجہ سے کہ ابن آدم کی صورت جو ہے نا اللہ کی صورت، چہرہ ایک جیسا اللہ نے بنایا ہے، تخلیق کی ہے۔ یہ حدیث پاک میں نے آپ کو سنائی۔ تو حضور سید کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان یہ ہے کہ میں نے اپنے رب کو ایک بیریش نوجوان کی شکل پہ دیکھا ہے، اللہ کی داڑھی تو نہیں ہے، یہ حضور کی حدیث ہے۔ تو اب دیکھیے ہمارے مرشد گرامی ہیں سلسلہ ملامتیہ اہل التقویم رجال الغیب قطب مدار کے ولی ہیں اللہ کے، حضرت سید جان علی شاہ سرکار متعان اللہ بطول حیاتی مدذ العالی، آپ کراچی عرس کے اندر ہیں تو ہندو آ گئے آپ کے عرس پہ، وہ کہتے ہیں انہوں نے جو ہے تو اس بات پہ اعتراض کیا حضرت صاحب کی داڑھی کوئی نہیں، ان کے نام ہیں، ایک ہے گل رام ہے، تارا رام ہے، اور گلچی رام ہے، گلاب رام ہے۔ جب انہوں نے یہ اعتراض کیا تو مریدین نے کہا تصویر نکالیں، تصویر نکالی گئی تو داڑھی تھی، انہوں نے پھر شک کیا یہ ایڈٹ کی ہوئی تصویر ہے، پھر انہوں نے کیمرے منگوائے اور پھر جا کے تصویر نکالی، پھر بھی وہ تصویر پہ داڑھی آ رہی ہے۔ تو وجہ کیا ہے؟ یہ اہل تقویم رجال الغیب قطب مدار اللہ کے ولی ہیں، اور یہ اپنے آپ کو چھپا کے رکھتے ہیں، ظاہر نہیں کرتے۔ پھر ان لوگوں نے کلمہ پڑھا، یہی ہے کہ عقل کو تنقید سے فرصت کام، کلمہ پڑھ کے وہ مسلمان ہو گئے، عقل کو تنقید سے فرصت کام۔ اب جو عقل کہتی ہے وہ تنقید ہی کرتی ہے لوگوں پر، اگر وہ بھی تنقید نہ کرتے تو پھر وہ مسلمان نہ ہوتے۔ انہوں نے تنقید کی بھائی حضرت صاحب کی داڑھی نہیں ہے، تو یہ شاعر نے خوبصورت انداز میں کہا عقل کو تنقید سے فرصت کام، انہوں نے تنقید کی، پھر مریدین نے تصویر نکال کے بتایا تو پھر حضرت جی کی داڑھی بھی تھی، تو پھر وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان بھی ہوئے۔ عقل کو تنقید سے فرصت کہاں، عقل کو تنقید سے فرصت کہاں، عشق پہ اعمال کی بنیاد رکھ۔ اب عشق کریں گے، ہمارے اعمال کی جو ہے تو انما الاعمال بالنیات، نیتوں پر عمل کا دار و مدار ہے۔ ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ داڑھی ہے، زلفیں ہیں یا نہیں۔ تو اہل اللہ کی جو ہے تو باتیں ہمیں دلوں کے اندر سجانی چاہیے۔ تو اس لیے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے ہمیں اہل التقویم رجال الغیب قطب مدار اولیاء سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔